आप लोगों ने पिस्टल तो खरीद लिया, पिस्टल का लाइसेंस भी बना लिया, पिस्टल उठा भी लिया, लेकिन पिस्टल के साथ एहतियाती तदबीर ना बरतने की वजह से आप खुद आए रोज सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और खुद आंखों देख हाल मुलाहिजा फरमाते हैं कि जवान से अपना आप लगा या उसी के पिस्टल से दूसरे हजरात उनसे लगे, जिसकी वजह से जानी व माली नुकसान हुआ। आज आपको पिस्टल के साथ एहतियाती तदबीर बताऊंगा। इंशाअल्लाह अज़ीज़ जब आप उस पर अमल पैरा होंगे तो आप इससे बेहतर नतीजे हासिल करेंगे। याद रखें, जब भी आप लोग पिस्टल उठाएं तो सबसे पहले उसकी आप एनएसपी करें, मैगजीन निकालें, स्लाइड को 2-3-4 बार हुक रखें, काक करें। काक करने के बाद याद रखें, जिन हथियारों के स्लाइड या का के हैंडल की वजह से वो हुक होते हैं तो आप उनको हुक रखें। अभी मैंने स्लाइड को पीछे किया और उसको मैंने यहाँ पर हुक कर दिया। ये अभी हुक करना क्या है, ये आपको एक सहूलत फराम करता है कि आपने हुक किया। अगर मैं पीछे पकड़ता तो मेरा वैसे टाइम भी ये होता और मैं जोर भी लगाता। तो मैंने हुक कर लिया और मैंने चैम्बर का प्रैक्टिकली तौर पर मुआयना किया। रात के वक्त मैंने चैम्बर में छोटी उंगली दे दी, जिससे मुझे महसूस हुआ कि चैम्बर में रोंद नहीं है। महफूज सिमल की तरफ गया, स्लाइड को आगे किया और ट्रैगर को मैंने प्रेस कर दिया। एक एहतियाती तदबीर। दूसरी एहतियाती तदबीर, आप लोगों ने ज्यादा लोगों को ऑब्जर्व किया होगा, वो करते क्या है। मैं भी मैगजीन नहीं लगाता हूँ, आपको वैसे बताता हूँ। ज्यादातर लोग शोमेंट करते हैं और शोमेंट ही की वजह से उनसे फायर हो जाता है। क्या करते हैं, वो यूं कर लेते हैं, रोन चैम्बर में चला जाता है। अभी लोगों को दिखाने के लिए वो यहाँ पर ट्रैगर पर उंगली रखते हैं और यहाँ पर एमर पर अंगूठा रखते हैं और इसी की वजह से वो क्या करते हैं, यहाँ पर सेफ पोजीशन पर लाते हैं। याद रखें, 95% लोगों से इस तरह फायर हो जाता है। तो ये भी आप लोगों ने एहतियात करना है। नेक्स्ट एहतियात आप लोगों ने क्या करना है, जब भी आप लोगों ने किसी साथी वगैरह आपसे पिस्टल मांगे, वो पिस्टल चेक करे, वो पिस्टल देखे या जो भी है, तो आप लोगों ने प्रॉपर्ली तौर पर मैगजीन को निकाल लेना है। मैगजीन को आप लोगों ने अपने पास रखना है, कभी भी मैगजीन आपने उसको नहीं देना। नेक्स्ट क्या करना है, प्रॉपर्ली तौर पर उसी तरह हुक रखें, यहाँ पर स्लाइड को ये करें और प्रैक्टिकल तौर पर उसको भी दिखाएं कि ये देखें चैम्बर बिल्कुल खाली है। ये तो ये भी आप लोग एक एहतियात करें। जब आप साथी को पिस्टल दें, मैगजीन वगैरह, तो ये कभी भी पिस्टल आपने यूं नहीं देना ना, जो पिस्टल है आपने यूं देना है। पिस्टल जब भी आप लोगों ने देना है तो पिस्टल आपने साथी को इस तरीके के साथ देना है, ताकि मजल का जो रुख है वो, अभी जो महफूज सीमत इसकी है, ये भी इसकी महफूज सीमत नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है और ये भी नहीं है। अगर है तो ये है, तो आप उसको पिस्टल इस तरीके के साथ दें। नेक्स्ट जो आप लोग एहतियाती तदाबीर इसके साथ करोगे, अभी फॉर एग्जांपल मैं जो हूं फायर कर रहा हूं, अभी फायर करते हुए जब भी फायर करें तो जो टारगेट है उस टारगेट को आप ऑब्जर्व करें और टारगेट के बैक पर क्या है आप उस चीज को भी ऑब्जर्व करें। नेक्स्ट एहतियाती तदबीर ये करें, आप लोग वीडियो वगैरह मुलाहिजा फरमाते हैं, जवान ने पिस्टल पकड़ा हुआ है और उसने वो जो पकड़ है वो इतनी ढीली है कि उसका पिस्तौल उससे गिर जाता है, तो ये भी एक्सीडेंटली फायर होते हैं, वो खुद लग जाता है या उससे दीगर साथी लग जाते हैं। तो जब भी आप फायर करें, आपको एक अच्छे फायर की बुनियादी उसूल का पता होना चाहिए, जो कि आप मेरी नेक्स्ट वीडियो में मुलाहिजा फरमाएंगे। एक और एहतियाती तदबीर आप लोगों ने ये करना है कि जब जवान फायर करता है, तो जब नए नए फायरर होते हैं, याद रखें फायर करते वक्त स्लाइड को आंख के करीब या चेहरे के करीब ना रखें, क्योंकि इसका जो फायर के दौरान स्लाइड है, ये जब रिकॉर्ड करता है तो ये आगे और पीछे जाता है। तो आप लोगों ने ये एहतियात भी बरतनी है। इसी तरह आप लोगों ने जब भी पिस्टल को इस्तेमाल करना है,
ایک معیاری اور بہترین پسٹل استعمال کرنا ہے۔ اس کے ساتھ جو استعمال کرتے ہوئے احتیاط ہے وہ یہ ہے کہ روند بھی آپ جو استعمال کریں تو وہ بھی معیاری اور بہترین روند ہو۔ ایک اور احتیاط فائر کے وقت جو ہے وہ برتنی چاہیے کہ کبھی بھی سخت چیز پر آپ لوگ فائر نہ کریں، کہ آپ کے قریب کوئی اینٹ وغیرہ ہو، کوئی پتھر وغیرہ ہو اور آپ اس پر فائر کریں نہ۔ کبھی آپ لوگ پانی کی طرف بھی فائر نہ کریں، پانی کے اندر، یہ بھی آپ لوگوں نے احتیاط برتنی ہے۔ ابھی رکھتے وقت کیا آپ لوگوں نے احتیاط کرنی ہے؟ رکھتے وقت آپ لوگوں نے احتیاط کرنی ہے کہ ہمیشہ کے لیے جب بھی رکھیں تو اسی طرح میگزین کو نکالیں، پراپرلی طور پر NSP کریں، چیک کریں پراپرلی طور پر، میگزین کو الگ رکھیں، پسٹل کو الگ رکھیں۔ جن ہتھیاروں کی یعنی کہ پسٹل کی سیفٹی کیچ ہے ان کو سیفٹی کی مدد سے سیف پوزیشن پر رکھیں۔ ایک اور احتیاط کریں، یہ بھی دیکھنے کو ملا ہے کہ والد صاحب کا پسٹل جو تھا وہ بچے نے اٹھا لیا اور اس سے فائر ہوا اور بچہ گیا یا ان سے دیگر اشخاص، تو آپ یہ بچوں سے بھی دور رکھیں کیونکہ یہ کوئی کھیلنے بلا وجہ چیمبر لوڈ نہ رکھیں۔ زیادہ تر لوگ ہوتے ہیں میں نے میگزین نکالی ہے صرف آپ کو سکھلائی کے لیے، زیادہ تر لوگ کیا کرتے ہیں وہ شومنٹ کے لیے یوں کر لیتے ہیں اور پسٹل کو رکھ لیتے ہیں۔ اب یہ ضرورت ہی نہیں ہے، مکمل علاقہ جو ہے جہاں پر ڈیوٹی سر انجام دیتے ہیں، جہاں پر آپ گھومتے پھرتے ہیں، بالکل سیف علاقہ ہے، اور ویسے آپ جو ہے وہ چیمبر لوڈ کر لیتے ہیں تو اسی غفلت سے بھی جوانوں سے فائر ہوتا ہے۔ ایک اور احتیاط بھی یاد رکھیں، ابھی آپ دیکھیں ویڈیو کے شروع سے لے کر ویڈیو کے اینڈ تک میری جو شہادت والی انگلی ہے یعنی کہ میں رائٹ ہینڈ ہوں تو میری یہ انگلی ہے، یہ کبھی بھی آپ نہ دیکھ پائیں گے کہ یہ ٹریگر گارڈ کے اندر گئی، بالکل غلطی سے بھی نہیں جائے گی۔ تو آپ نے بلا وجہ یہ جو انگلی ہے وہ ٹریگر پر آپ لوگ نہیں لے جائیں گے، شیئر کروں۔ ایک اور احتیاط یاد رکھیں، یہ ان حضرات سے زیادہ تر فائر ہو جاتا ہے جو کہ وہ چیمبر لوڈ کر لیتے ہیں فائر کمپٹیشن کے وقت، یا کوئی علاقہ اس طرح ہو جہاں پر باعث مجبوری چیمبر لوڈ کیا جاتا ہے، بے شک آپ کر لیں، لیکن اس وقت جو آپ لوگوں نے سب سے جو بڑی سوچ و بوجھ رکھنی ہے وہ یہی رکھنی ہے کہ آپ جب اس کو پوچھ میں رکھیں یا چیسٹ ہارنس میں رکھیں تو جب آپ اس کو نکالیں تو آپ کی ٹریگر گارڈ میں انگلی اس وقت نہ جائے، کیونکہ اگر اس وقت آپ کی انگلی چلی گئی، کیونکہ اس وقت آدمی تیزی دکھاتا ہے کیونکہ کمپٹیشن وغیرہ ہوتا ہے، محکمے کی لاج رکھنی ہوتی ہے اور کمپٹیشن میں پہلے نمبر پر آنے کی ہر ایک آدمی کو خواہش ہوتی ہے، تو اس دوران فائر ہو جاتا ہے، یا اگر علاقہ کو اس طرح ہو تو آپ نے تائی پوچھ میں یا چیسٹ ہارنس میں رکھتے ہوئے یا نکالتے وقت احتیاط برتنی ہے۔ پلس یاد رکھیں آپ لوگوں نے ایک ایسے پسٹل استعمال کرنے جو کہ اویلیبل ہیں کہ ان کے ساتھ اگر ٹریگر گارڈ میں کوئی اس طرح معمولی انگلی بھی لگ جاتی ہے تو وہ اسے فائر نہیں ہوتے، جو کہ اگلے ویڈیو میں میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کہ وہ کون سے پسٹل ہیں جو کہ گرنے کی وجہ سے یا معمولی ٹریگر پریس ہونے کی وجہ سے بھی ان سے فائر نہیں ہوتا۔ تو کمپٹیشن کے حضرات کو یا ایسی علاقوں یا جگہوں پر اگر وہ ڈیوٹی سر انجام دیتے ہیں تو ان کو کون سے پسٹل استعمال کرنے چاہیے، انشاءاللہ العزیز نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ اس بات کو